औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, नॉर्मली ये समझा जाता है कि जिसके पास माल व ज़र की फरावानी हो, जिसके पास बहुत ज़्यादा आसाइशें हों, ऐश की अशरत की ज़िंदगी गुजार रहा हो, उस पे अल्लाह बहुत ज़्यादा राज़ी है। और लोग भी ये समझते हैं और बाज़ औक़ात इंसान ख़ुद भी ये समझने लग जाता है कि मुझे अल्लाह ताला ने इतना नवाजा हुआ है आखिर, और वो अपनी चीज़ों पे गौर कर रहा होता है और उसके बावजूद वो ये सोच रहा होता है कि अल्लाह ने जो मुझे नवाजा हुआ है, मेरे में कोई ना कोई तो ऐसी बात है जिसे अल्लाह ने नवाजा हुआ है। आज हम इस मौजू पे बात करेंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दीनो दुनिया। बात अच्छी लगे तो शेयर कीजिए, अगर गलती हो जाए तो कमेंट्स में रहनुमाई कीजिए, क्योंकि मैं कोई आलिम दीन नहीं हूँ, एक रियल एस्टेट जर्नलिस्ट हूँ जिसे दीन से मोटिवेशन मिली। मैंने सोचा इसे आप तक पास ऑन कर दिया जाए। मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, अल्लाह की नज़रे करम का ताल्लुक़ माल व ज़र, दुनियावी माल व ज़र की फरावानी से हरगिज़ नहीं है, या दुनियावी माल व ज़र की तंगी से हरगिज़ नहीं है। आज मैं इन दोनों बातों पे मुख्तसरन गौर करूँगा कुरान व हदीस के हवाले से। मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, अल्लाह कुरान पाक में फ़रमाता है कि सूरह मोमिनून की आयत है कि बाज़ लोग जिसे मैंने दुनिया में माल व ज़र की फराहमी दी और ऐश व इशरत या आसानियाँ दी, दुनिया की हर आसानियाँ दी, वो ये ना समझें कि मैं उनसे राज़ी हूँ। राज़ी हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, लेकिन ये दलील नहीं है कि किसी के पास माल व ज़र की फरावानी होना इस चीज़ की दलील हो कि अल्लाह उस पर राज़ी है। अल्लाह सूरह मोमिनून में फ़रमाते हैं, कुरान पाक की आयत है कि कोई भी चीज़ यानी अयाशी का सामान अगर मैं जल्दी देता हूँ तो मैं उसकी किस्मत में, उसकी तकदीर में जो लिखा हुआ है उसको जल्दी जल्दी देने में कर रहा होता हूँ, जल्दी जल्दी उसको दे रहा होता हूँ, ताकि जो उसकी किस्मत का लिखा हुआ है वो उसको दे दूँ मैं, और फिर उस किस्मत के लेके जो उसको दिया है उससे वो किस तरीके से रिएक्ट करता है, किस तरीके से एक्ट करता है, किस तरीके से परफॉर्मेंस देता है। यानी माल व ज़र का आना बहुत बड़ी आजमाइश है, माल व ज़र का ना होना बहुत छोटी आजमाइश है। अच्छा, अब ये माल व ज़र के ना होना, तकलीफ़ों का आना, परेशानियों का आना, मुसीबतों का आना, ये भी इस चीज़ की दलील नहीं है कि अल्लाह आपसे नाराज़ है। ये इससे अल्लाह कुरान पाक में फ़रमाता है, सूरह मोमिनून की ही आयत है कि मैं बाज़ औक़ात अल्लाह की ज़ात अल्लाह की ज़ात आज़माती है और गुनाहों की सज़ा भी देती है। अब जब माल व ज़र की कमी होती है या बीमारियाँ, तंगियाँ, परेशानियाँ, मुश्किलात आ रही होती हैं, तो उसका इट डज़ नॉट मीन, हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि अल्लाह आपसे नाराज़ है। अल्लाह की वो आजमाइश भी हो सकती है और अल्लाह वो आपको तंबीह भी कर सकता है। अल्लाह कुरान पाक में फ़रमाता है कि मैं छोटे छोटे अज़ाब, छोटी छोटी मुश्किलें, छोटी छोटी तंगियाँ दे के तुम्हें वार्न करता हूँ ताकि तुम उस अज़ाब से बच जाओ जो बड़ा अज़ाब, यानी जब क़यामत का अज़ाब और फिर जहन्नुम के अज़ाब से बचो। यानी अल्लाह, इसका मतलब, इस कुरान की आयत का मतलब ये हुआ कि अल्लाह की ज़ात छोटी छोटी तकलीफ़ें जब दे रही होती है तो वो वार्न कर रही होती है। अच्छा, तकलीफ़ें दो वजह से आती हैं, या तो इंसान की अपने किए की सज़ा होती है, लाहा मा कसबत अलैहा मा, हर शख्स अपने किए की सज़ा भुगतता है, और या फिर आपकी आजमाइश होती है। अब इस बात का वजाहत करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा, साहबी ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लम, जब हम पे मसाइब व आलाम आए तो हमें कैसे पता चले ये हमारे गुनाहों की सज़ा है या हमारे आजमाइश है? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, और ये कुरान पाक की आयत है, कि अल्लाह की ज़ात जो है वो जब आजमाइश होती है तो मुसाइब व आलाम आए तो उस वक़्त ये देखें कि अगर आपका रुख अल्लाह की तरफ है, अल्लाह की आज़ी की तरफ है, और कुरान पाक की भी आयत है कि मैं मुसीबतें और आलाम इसलिए भेजता हूँ ताकि वो वार्न हो जाए और तंबीह हो जाए और फिर वो आज़ी करने लगें। और बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो मसाइब व आलाम के बावजूद भी
تنگی میں یعنی وار نہیں ہوتے، جب وہ وار نہیں ہوتے تو پھر میں انہیں بڑا عذاب دے دیتا ہوں، اور اس سے بڑا عذاب جب بڑا عذاب دیتا ہوں تو پھر وہ مایوس ہو جاتے ہیں۔ حالانکہ یہ چھوٹا عذاب، بڑا عذاب، کم مصائب، زیادہ مصائب انسان کی تنبیہ کے لیے ہوتے ہیں، اور مال و زر کی فراوانی، مال و زر کی بہتات اللہ کی خوشنودی کا سبب نہیں ہے۔ وہ خوشنودی کا سبب ہو بھی سکتی ہے، نہیں بھی ہو سکتی۔ مصائب و آلام اللہ کی نظر کا سبب ہو بھی سکتے ہیں، نہیں بھی ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ تمام چیزیں، جیسے لیلۃ القدر اللہ تعالیٰ نے تمام راتوں میں پوشیدہ رکھی، اپنے نیک بندوں کو تمام بندوں میں پوشیدہ رکھا۔ اسی طریقے سے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو اللہ نے اس لیے پوشیدہ رکھیں کہ کوئی شخص کسی بھی چیز کو چھوٹا نہ سمجھے، چھوٹا گناہ نہ سمجھے یا چھوٹی نیکی نہ سمجھے، یا بڑا گناہ نہ سمجھے یا بڑی نیکی نہ سمجھے۔ تو اللہ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ اللہ کی ذات جو ہے وہ آزماتی ہے، اللہ کی ذات دے کے بھی آزماتی ہے، لے کے بھی آزماتی ہے۔ جب تمہارا یعنی رجحان بغاوت کی طرف ہو تو سمجھو تمہارے گناہوں کی سزا ہے۔ اچھا یعنی جب اللہ کی طرف ہو تو سمجھو آزمائش ہے، اور اگر گناہوں کی طرف ہو، بغاوت کی طرف ہو تو سمجھو تمہارے گناہوں کی سزا ہے۔ لیکن دونوں ہی حالات میں اللہ تعالیٰ آسانیاں بھی اور مشکلات بھی اس لیے کرتا ہے کہ اس میں عاجزی پیدا ہو جائے۔ اور عاجزی وہ کیوں پیدا کرنا چاہتا ہے؟ عاجزی اس لیے پیدا کرنا چاہتا ہے، اس کے سامنے تو ساری دنیا ہی سجدہ کرتی ہے، سارے عالمین سجدہ کرتے ہیں، درخت، چرند، پرند، آسمان، زمین سجدہ کرتے ہیں، درخت اور سمندر، مچھلیاں، سب فرشتے اس کے ساتھ، اس کو عاجزی کی ہماری کیا ضرورت ہے؟ لیکن وہ عاجزی ہم میں اس لیے پیدا کرنا چاہتا ہے کہ جب آپ میں عاجزی پیدا ہو جائے گی تو دنیا آپ کی کامیاب ہو جائے گی۔ جب دنیا کامیاب ہوگی تو آپ اشرف المخلوقات اللہ نے بنایا ہے۔ اللہ نے جو دعویٰ کیا تھا کہ یہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، یہ وہ فرشتوں نے کہا تھا کشت و خون برپا کریں، اللہ نے ہمارے خاطر لڑائی کی تھی اور دعویٰ کیا تھا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اس لیے کہ جب وہ عاجزی کریں تو اللہ کی ذات ان پہ رحمت فرمائے، چاہے وہ مشکل حالات میں ہیں چاہے آسائشوں میں ہیں۔ تو کسی بھی صورت میں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ اللہ کا ناراضگی کا سبب ہے یا اللہ کی خوشنودی کا سبب ہے۔ بس اللہ کی رضا کے لیے محنت کرتے رہنا چاہیے، اللہ کی رضا کے لیے صرف عاجزی کریں، صرف عاجزی کرتے رہیں۔ جتنی آپ عاجزی کریں گے اللہ آپ کو اتنا اوپر اٹھائے گا، جتنا آپ نیچے دیکھیں گے اللہ اوپر اٹھائے گا، جس وقت آپ اوپر دیکھنے لگیں گے اللہ نیچے گرانا شروع کر دے گا۔ تو کوشش کریں کہ جو مالدار لوگ ہیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ اللہ ہم پہ بہت زیادہ راضی ہے، اور ہمیں اگر اللہ راضی ہے تو ہمیں اتنا کچھ دے رکھا ہے۔ اور جو مصائب و آلام اور مشکلوں پریشانیوں میں جو لوگ ہیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ اللہ ہم سے بہت ناراض ہے، اللہ ہماری سنتا ہی نہیں، تو ہم تو اللہ سے مایوس ہو جائیں، جب ہم سنتا ہی نہیں تو ہم اس سے مانگے کیوں، ہم اس سے عاجزی کیوں کریں۔ دونوں صورتوں میں اللہ کا خشیت، اللہ کا خوف دل میں رکھیے اور اس سے عاجزی کرتے رہیے۔ ملتے ہیں ایک اور پروگرام سے، کیونکہ قرآن پڑھیے، سمجھیے، کیونکہ قرآن دنیا بناتا ہے نہ کہ ثواب کی کتاب۔ ثواب تو ہر وہ چیز ہے جس میں انسانیت کا فائدہ ہے، اور گناہ ہر وہ چیز ہے جس میں انسانیت کا نقصان ہے۔ شیطان اس لیے ابلیس بنا، ایک تو وہ مایوس ہوا اور پھر اس نے انسانیت کو نقصان چاہا۔ تو کوشش کیجئے ہر وہ کام کریں جس میں انسانیت کا فائدہ ہے، اور ہر اس کام سے بچیں جس میں انسانیت کا نقصان ہے۔ ملتے ہیں ایک اور پروگرام کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔